نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا مات الإنسان انقطع عمله إلا من ثلاثة أشياء صدقة جارية أو علم ينتفع به أو والد صالح يدعو له صدق الله مولانا العظيم۔ انتہائی قابل احترام سامعین و ناظرین، علم کی فضیلت کے حوالے سے ایک حدیث تلاوت کرنے کا شرف حاصل کیا۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں درست طور پر اسے سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ انسان جب مر جاتا ہے تو اس کا عمل کا سلسلہ بھی منقطع ہو جاتا ہے۔ انسان جو بھی عمل کرتا ہے تو کرام کاتبین اس کو لکھ لیتے ہیں، گویا اس کی کتاب مرتب ہو رہی ہے، لکھی جا رہی ہے۔ جو بھی اچھا یا برا عمل وہ کرتا ہے وہ اس کتاب کے اندر درج ہوتا ہے، اور یہی وہ کتاب قیامت کے دن انسان کے حوالے کی جائے گی۔ یہ کتاب یا تو اس کے دائیں ہاتھ میں دی جائے گی یا بائیں ہاتھ میں دی جائے گی۔ اگر دائیں ہاتھ میں دی جائے گی تو وہ کامیاب ٹھہرے گا، اور اگر بائیں ہاتھ میں دی جائے گی تو وہ ناکام اور نامراد ٹھہرے گا۔ تو اس حدیث میں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اذا مات الانسان انقطع عملہ، کہ جب انسان مر جاتا ہے تو اس کے اعمال کا سلسلہ منقطع ہو جاتا ہے، اس کی کتاب، اس کا نامہ اعمال بند ہو جاتا ہے، الا من ثلاثۃ اشیاء، سوائے 3 چیزوں کے۔ یعنی جب انسان مر جاتا ہے تو اس کا عمل کا سلسلہ ختم ہو جاتا ہے، اس کی کتاب بند کر دی جاتی ہے، لیکن 3 چیزیں ایسی ہیں کہ جس کی وجہ سے انسان کا نامہ اعمال جب وہ جاری و ساری رہتا ہے اس میں نیکیاں لکھی جاتی رہتی ہیں۔ اس میں پہلی چیز صدقۃ جاریہ، صدقہ جاریہ کا کوئی کام اس نے اگر اپنی زندگی میں کیا ہے تو اس کا اجر و ثواب اسے ملتا رہے گا، اور اسی طرح اگر کوئی اس نے صدقہ جاریہ کا کام کیا، کوئی کنواں بنوایا ہے، کوئی پانی بنوایا ہے، کوئی راستہ بنوایا ہے، کوئی مدرسہ تعمیر کیا ہے، کوئی مسجد تعمیر کی ہے، تو یہ سارے صدقہ جاریہ کے کام ہیں۔ جب تک لوگ اس سے فائدہ اٹھاتے رہیں گے اس کا اجر و ثواب اسے ملتا رہے گا۔ دوسری چیز او علم
युन्तफ़िउ बिही, कोई ऐसा इल्म छोड़ गया जिससे लोग नफ़ा हासिल कर रहे हैं, जिससे लोगों को फ़ायदा पहुंच रहा है, लोग इससे इस्तिफ़ादा कर रहे हैं, राह हिदायत की तरफ, राह निजात की तरफ जो है वो जा रहे हैं, तो वो उस इल्म से जब तक लोग फ़ायदा उठाते रहेंगे तो उसके अमल का सिलसिला भी जारी और सारी रहेगा। तीसरी सबसे आम चीज़ जो इस हदीस में बयान की गई है वो वलदिन सालिहन, नेक और साले औलाद। ये नेक और साले औलाद जब तक अच्छे अमाल करेगी, नेक अमाल करेगी, नेकी के काम करेगी, खैर के काम करेगी, तो उसका अजर व सवाब भी उसको मिलता रहेगा। इसलिए कि उनको खैर की तरफ लगाने वाला वही है, यानी उसके वालिदैन हैं। यकीनन जब खैर पर उन्होंने उसको लगाया है तो उसका अजर व सवाब भी उनको मिलता रहेगा। तो मेरे भाइयों और बहनों, अगर हम चाहते हैं कि हम इस दुनिया से रुखसत हों, हमारे अमल का सिलसिला मुनक़ते न हो बल्कि जारी व सारी रहे, तो उसके लिए हमें ये 3 काम करने पड़ेंगे। सदका जारिया का काम करना पड़ेगा, अपनी ज़िंदगी में कोई सदका जारिया का काम कर लें ताकि उसका अजर व सवाब हमें मिलता रहे और हमारे अमल का सिलसिला जो हो जारी और सारी रहे। दूसरी चीज़, वो कोई इल्म ऐसा छोड़कर हम इस दुनिया से रुखसत हों कि जिससे लोग इस्तिफ़ादा करें, फ़ायदा उठाएं, तो उसका अजर व सवाब भी हमें मिलता रहेगा। और तीसरी आम चीज़ वो अपनी औलाद की तरबियत है। जहाँ हम अपनी औलाद के लिए दिन और रात एक करते हैं, तरह तरह की तकालीफ़ बर्दाश्त करते हैं, खून पसीना गिराते हैं और दिन और रात जदोजहद करते हैं कि हमारी औलाद की दुनिया जो है बन जाए। जहाँ हम उनकी दुनिया की फ़िक्र करते हैं तो वहाँ हमें चाहिए कि हम उनकी अच्छी तरबियत करें, नेक और साले बनाएं, ताकि जब हम इस दुनिया से उठें तो ये औलाद, नेक और साले औलाद हमारे लिए दुआ करे और उसके नतीजे में हमारा अमल का सिलसिला जारी और सारी रहे। अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह ताला मुझे और आप सबको अमल की तौफीक अता फरमाए। आखिर में मैं ये गुजारिश करूँगा कि ये मेरा चैनल है, इसको सब्सक्राइब करें ताकि हर नई आने वाली वीडियो आप तक पहुँचे। बहुत शुक्रिया। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।